आपसे दरख्वास्त है गाड़ी एयरपोर्ट के अंदर मूव करते हैं, तो पहले आप सुन ले, जितनी सुन ले तो आफ्टर दैट यू कैन टेक फोटोग्राफ्स। ठीक है, वीडियो बना रहे हैं तो पॉलिटी फॉर्म आए दरवाजे अंदर आ गए अपना सब चाहे दो दवाई शॉट माँ इंजॉय है मोबाइल की लाइट ऑन कर लें तो कदीम ज़माने से हमारे हुंजा के अंदर दो मेजर फोर्ट हुआ करते थे, आर्टिक फोर्ट और बाल्टिक फोर्ट। या आर्टिक फोर्ट जो 1100 साल पुराना फोर्ट है, जबकि बाल्टिक फोर्ट 800 ईयर ओल्ड। कदीम ज़माने में जो राजा अहुंजा होता था, मेरा हुंजा तीरा हुंजा, वो दोनों फोर्टों को सीजन के लिहाज से इस्तेमाल किया करते थे। देखिए आप, इस गाँव का नाम है अर्थिक, यहाँ पर दूसरा फोर्ट उस गांव का नाम है बल्कि ये दोनों अल्फाज लफ्जात के तौर पर थी। बोथ वर्ड्स आर टेकन फ्रॉम तिब्बतन लैंग्वेज, अल्टिक मीन दिस लोअर साइड बट बल्टिक मीन दैट अपर साइड। तो जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त आप हुंजा में, तो आप यकीन है वर्ड हुंजा का मतलब जानते होंगे। हुंजा का मतलब हो गया वो इलाका या वो रीजन जहाँ पर हंस कबाइल या हंस डायनेस्टी की कम्युनिटी रहती है। तो कहाँ जाता कि अकॉर्डिंग टू हिस्टोरिकल सोर्सेज आज से तकरीबन 2500 साल कब चाइना से वाइट हंस का एक ट्राइब कबीला वहाँ से माइग्रेट करके इधर आके सेटल हुआ था। उस वक़्त यहाँ पर कोई आबादी कोई घरबार नहीं थी। जब इस इलाके को वाइट हंस ने आबाद किया तो हंस से हुंजा बन गया। तो हुंजा की डिफिनेशन ब्रीफली मुख्तसरन हम कुछ इस तरह कर सकते हैं, द विलेज ऑफ हंस आर द प्लेस ऑफ हंस। हंस इज एक्चुअली ए नेम ऑफ ए ट्राइब, ए नेम ऑफ ए नेशन, यानी हुंजा के जो कदीम आबादकार प्रीमेटिव इनहेबिटर्स वो शुरू शुरू में आए थे चाइना से। उसके बाद सेंट्रल एशिया के मुख्तलिफ ममालिक से लोग आकर यहाँ पर आबाद हो चुके हैं। हुंजा में जो जबान जो बोली बोली जाती है उसको हम बुरुशस्की कहते हैं। ये बुरुशस्की ज़बान है, बुरुशस्की डायलेक्ट जो हुंजा नागे और वादी यासी में बोली जाती है। तो ऑनरेबल गेस्ट, जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो आर्टिक फोर्ट इस फोर्ट को
एक पहाड़ के ऊपर, एक क्लिफ के ऊपर, एक माउंटेन के ऊपर इसको बनाया गया है। इस फोर्ट को बिल्कुल सिक्योरिटी और डिफेंस पर्पस के लिए बनाया गया था। तो आप लोग सिर्फ फोर्ट के बारे में जानते होंगे जो कि आजकल सीपेक के नाम से मशहूर है। कहा जाता है कि जमाने में सिर्फ फोर्ट यानी शहर आ रही थी, फोर्ट के रियर साइड से गुजरती थी। उस जमाने में शारा रेशिंग कोई बड़ा रूप नहीं होता था, स्मॉल टेक होता था जो कि घोड़ों खचरों के लिए हुआ करता था। उस टेक को एक्सटेंड करके शारा कराकोरम को बनाया गया है। और आप जानते हैं कि शारा कराकोरम को दुनिया का आठवां अजूबा भी कहा जाता है, यानी कदीम जमाने में रशियन चीनीज मंगोल्स इन्वेडर्स हम लोगों के लिए इसी रूट का इंतखाब करते थे, इसी रूट का सहारा लेते थे इस फोर्ट को बनाने का। उनका जो भी मिशन था यहाँ से सिरपुर के कारवां को मॉनिटर करना, उनको निगाह रखना और शाही खानदानों वालों को एक्सटर्नल इंटरनल थ्रेट्स और एग्रेशन से बचाने के लिए इसको बनाया गया था। तो ये एक हमारा कदीम जमाने जब इस फोर्ट को सिक्योरिटी और डिफेंस पर्पज के लिए बनाया गया था, ये एक कमर कदीम जमाने में है सिक्योरिटी गार्ड का कमरा हुआ करता था। ये वॉचिंग विंडोज यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड बिल्कुल नीचे सिर्फ गुजर, जो हमलावर जो कारवान आते थे उनको यहीं से मॉनिटर किया जाता था, उनको पर यहाँ से निगाह रखी जाती थी। तो देखिए इस रूम के अंदर आपको एक स्ट्रक्चर कॉलम नजर आएगा। प्लीज ये पे अटेंशन, इट इज एन इम्पॉर्टेंट आर्टिकल, इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट। ये जो स्ट्रक्चर, इसके बारे में कहा जाता कि स्टैंडिंग ग्रेव है, स्टैंडिंग ग्रेव यानी खड़ी मकबरा, खड़ी कब्र। तो कहा जाता कि यहाँ पर आज से 600 साल पहले एक हुक्मरान ने, एक बादशाह ने अपने यंगर ब्रादर को इसके अंदर जिंदा चुनवा दिया था, जिंदा दफना दिया था, क्योंकि उन्होंने हुक्मरान के खिलाफ रेवेलियन म्यूटिनी रेवाट यानी बावत की थी। पावर को कैप्चर करने के लिए जब 2009 में जब इसका एक्सरे और स्कैनिंग किया तो तब कन्फर्म हो उसका स्केलेटन, उसका ढांचा, उसकी हड्डियां अब तक अंदर मौजूद है। तो मेरा कहने का मकसद को हुसूर के लिए इस किस्म के हरवे, इस किस्म के टेक्टिक्स वगैरह इस्तेमाल होते थे। इवन वो इख्तदार के उसूल के खातिर अपने बाप को भी, भाई को भी माफ नहीं करते थे, कत्ल करते थे। तो अकॉर्डिंग टू अवर कल्चर और ट्रेडिशन एक ही कमरे को मल्टी पर्पज के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ये जरा देखिए यहाँ पर जनाबो वाला आपको एक ओवल नजर आई, क्या है ये जनाब? है उस जमाने का वाइन सेलर। ये क्या वाइन सेलर यानी यहाँ पर बिफोर द अराइवल ऑफ इस्लाम एवरीवन वाज इंडिपेंडेंट, देयर वाज नो बैन ऑन वाइन, देयर वाज नो रिस्ट्रिक्शंस ऑन वाइन। तो यहाँ पर किंग के लिए वाइन यानी शराब बनाया जाता था। कैसे बनाते थे? अंगूर का रस निकाल के स्टोर किया जाता, उसको फर्मेंटेशन प्रोसेस से गुजार के वाइन में कन्वर्ट किया जाता था। ये होता था इस्लाम के आने से पहले। तो कहा जाता है किसको यहाँ पर सारे मुस्लिम को इनार मुस्लिम नहीं है, तो कहा जाते यहाँ पर हिंदुज़म है, शुरू शुरू में बुद्धिज़्म का, फिर हिंदुज़म का इन्फ्लुएंस रहा है। तो हमारे यहाँ पे कोल्ड हिस्टोरिकल सोर्स यहाँ पर इस्लाम आया हुआ, यहाँ पर इस्लाम आए हुए तकरीबन 500 साल हो रहा है। तो यहाँ पर पहली बार इस्लाम आया तो उस वक्त के हुक्मरानी नवाब ने इस फोर्ट के टॉप पे एक मस्जिद बनवाया, जो हिंदुज़म की पहली मस्जिद है। जब हम फोर्ट के टॉप पे जाएंगे where you will find Hunza's first mosque, that mosque is approximately 500 years old and that is the first mosque in the history of Hunza which was built after advent of Islam. तो देखिए आप में से किसी ने ऐसा कोई ऐसा क्वेश्चन रेज नहीं किया कि दरवाजे इंतहाई शॉर्ट है, इसकी लॉजिक क्या है? क्या कदीम जमाने के लोग कद के छोटे होते थे? Why they have made door front so short? आप जानते हैं कि जब उस जमाने के लोग ऑर्गेनिक फूड इस्तेमाल करते दे वर टॉलर एज कम्पेयर टू नाउडेज, लेकिन उन लोगों ने दरवाजे शॉर्ट इसलिए बनाया एक सिक्योरिटी रीजन, इसमें कोई इन्वेडर, कोई अटैकर, कोई असाइलेंट अंदर इंटर होने की कोशिश करे उसको पहली बार अपना सर को झुकाना पड़े, जो अंदर वाला गार्ड हो तो उसको आसानी हो उसको सर को चौक करने में, काम करने में। और दूसरा एज अ साइन ऑफ रिस्पेक्ट,
ایئرپورٹ پہ جو بھی داخل ہوگا بادشاہ سلامت کے سامنے جتنے داخل ہونے کے لیے احترام بجا لانے کے لیے تعظیم کے لیے. اور تیسرا جناب آپ جانتے ہیں کہ ہمارے یہاں پہ ونٹر کافی بارش ہوتی ہے, کافی ٹھنڈ ہوتی ہے, تقریباً مڈ دسمبر سے برف باری شروع ہو جاتی ہے. تو مڈ دسمبر سے لے کر فروری کے اینڈ تک ٹو کنٹرول کولڈ ونڈ سرد ہواؤں کو روکنے کے لیے اس کی یہیں تین وجوہات دروازے شور بنانے کی. لیکن قدیم زمانے کے لوگوں کا قد ذرا لمبی ہوتی تھی کیونکہ وہ لوگ اصل خوراک بغیر ملاوٹ والا خوراک استعمال کرتے تھے. آج کل ہم کیمیکل مکس خوراک استعمال کرتے ہیں. تو چل تب سے پلیز, اور یہ جو خبریں اس کے بارے میں تھوڑا سا گائیڈ کر سکتے ہیں؟ ہاں میں نے شاید آپ یہ میں نے عرض کیا تھا سر, شاید آپ دھیان نہیں دیا. میں نے کہا تھا کہ جب 2009 میں جب کورٹ ہو رہا تھا اس کا جو آرکیٹیکٹ تھا یو کے کا, انہوں نے اس کو کنفرم کرنے کے لیے جب اس کا ایکس رے اور سکیننگ کیا تو تب کنفرم ہوا اس پر اس کا اسکیلٹن, اس کا ڈھانچے, اس کی ہڈیاں تک اندر اندر. یس سر, آئیے چلتا ہے. صحیح طرح بنائیں. ایکسکیوز می, آپ پلیز ذرا ایسا کریں جس کو سے کوئی فوٹو لینی ہے تو ذرا آپ لائٹ آن آف کریں, آنکھوں پہ روشنی پڑ رہی ہے. آپ اس طرف آ جائیں پلیز, آپ ذرا تھوڑا سا بیک ہو جائے تھوڑا سا پیچھے, یہ ذرا نظر آنا اس کے بارے میں بریفنگ دینا ہے. اس کے بارے میں ذرا بریفنگ دیں گے آپ کو, یہ اس کے بارے میں شاید آپ جانتے ہوں گے. تو ڈسٹنگوش کے پلیز سچ میں نے آپ کیا تھا کہ قدیم الیام ہوں گے انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ اور جو پرنسپل اسٹیٹ جس وقت اسٹیٹ ایگزسٹ ہوا کرتا تھا, یہاں پر کنگڈم ہوا کرتا تھا. اس وقت اس قبرے کو دو مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا تھا, ایز اے رائل کچن, شاہی باورچی خانہ, ایز ویل ایز اے کانفرنس ہال, ایز اسمبلی ہال. تو سنڈے میں یہاں پر چولہا ہوتا تھا, فائر پلیس, ہم اپنے لیے کوکنگ اور کچنگ وغیرہ کا بندوبست کرتے تھے. اس زمانے کے برتن ہیں, اس کو ایک بڑا سا میٹا ماٹو راک کو سوفٹ راک کو کارونگ کر کے کاٹ کے تراش کے اس کو بنایا گیا ہے. قدیم زمانے میں اس کو ایز اے کیلڈرن کوکنگ پوٹ کے طور پر, پریشر کوکر کے طور پر اس کو استعمال کیا جاتا تھا. اور اسی کمرے کو ساتھ میں کانفرنس ہال کے طور پر بھی یہاں پر راجا اور پنجا اور لوکل عمائدین اکٹھو ہو کر ان کی رعایا کہ ان کا عوام کے جو مسائل ہوتے تھے اس کو یہاں پر ڈسکس کیا جاتا تھا. یہ ذرا یہاں پر ایک لمبا سا راک, اس کے بارے میں آپ ضرور جانتے ہوں گے. یہ جو راک ہے اس کو شیولنگ کہتے ہیں, شیولنگ یا شیولنگ تو جناب والا آپ لوگوں نے ہندوؤں کا گاڈ کا نام, بھگوان کا نام, لارڈ شیوا کا نام سن چکے ہوں گے. یہ لارڈ شیوا کا اسٹیچو ہوا کرتا تھا, اس کا اسٹیچو جس وقت یہاں پر ہندوئزم ہوتا تھا اس وقت کے لوگ اس کو دوسرے جنگلات کے بیچ میں واش کرتے ہیں, اس کا ٹاپ پہ بٹن رکھ کے اس کا وارشپ یعنی اس کا پوجا کیا کرتے تھے. یہ بھی ہندوؤں کے رسموں میں سے رسم ہوتی تھی. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا یہاں پر شروع میں وہ لیڈر ہوتے تھے, لاسٹ میں یہاں پر اسلام آیا. تو میرے رائٹ سائڈ, میرے لیفٹ سائڈ ایک چھوٹا سا پینٹری ہاؤس ہے جس میں کھانے پینے کا سامان وغیرہ کو رکھا جاتا تھا, پینٹری ہاؤس یا فوڈ اسٹوریج. تو کیا لوگ پیچھے ٹو پورشن, ون پورشن فار فلور فلور اینڈ ادر پورشن فار گرین سچ ایز ویٹ, میز, کلسٹر بین, کارن ایٹسٹرا یوز ٹو اسٹور دیئر. تو یہاں پر ایک سائن ہے, اس کے بارے میں شاید آپ جانتے ہوں گے. یہ جو سائن ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ہندو اور بدھسٹ کا سائن ہے. لیکن نازیوں نے, جرمن والوں نے, ہٹلر نے ان سے کاپی کی ہے. اسی سائن کو جرمن سائن بھی کہا جاتا ہے. تو جرمن والے اسی سائن کو کس نام سے پکارتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں سواستکا. سواستکا مین سائن آف پاور. اس سائن کو جو کہ ڈفرینٹ نیشن اس کو اڈاپٹ کرتی ہے, اس کو یوز کرتی ہے, لیکن ان کا انٹرپریٹیشن
ज़रा एक दूसरे से डिपेंड हो, तो फॉर एग्जाम्पल हम चाइनीज को लेते हैं, तो चाइनीज वाले सैमसंग को क्या कहते हैं, वो कहते हैं वान, वान मीन द की टू हेवन, और कोरियन कहते हैं महिंद्रा, महिंद्रा मीन द की टू यूनिवर्स, और जापानीज कहते हैं खागी जूजी, खागी जूजी मीन द टेल ऑफ स्पिरिचुअलिटी। तो मेरे कहने का मकसद इस साइन को जो कि डिफ्रेंशिएशन इसको अडॉप्ट करती है, इसको यूज करती है, लेकिन उनका इंटरप्रिटेशन जरा एक दूसरे से डिफरेंट होता है। तो आप जरा यहाँ पर नजर डालिए, तो पिलर के ऊपर आप जरा देखें, तो आप जरा पिलर के ऊपर देखिए, यहाँ पर आपको खास किस्म के हियर यू विल फाइंड सम सॉर्ट ऑफ कार्विंग। ये क्या है, ये कोई डेकोरेशन है, हाँ ये सब तो ये कोई डेकोरेशन, ये है उस जमाने का रिलीजियस आर्ट, उस जमाने के लोगों ने अपने थॉट्स को, अपनी फीलिंग्स को सिंबॉलिकल लैंग्वेज के जरिए एक्सप्रेस किया है। फॉर एग्जांपल ये देखिए क्या है जनाब वाला, ये आपको नजर आता है क्लियरली ट्रांसपेरेंट, ये है फास्टिंग बुद्धा इन मेडिटेशन पोजीशन। तो देखिए इन द प्लेस ऑफ बुद्धाज हेड, यहाँ पर एक फ्लावर है, आप बता सकते कौन सा फ्लावर है, ये है लोटस फ्लावर, जो कि आप जानते हैं कि लोटस फ्लावर को हिंदुइज्म और बुद्धिज्म में उसको सेक्रेड होली कंसिडर करते हैं। तो बुद्धा के हेड को पर फोर स्टेप से इसके स्पे इसके मखसूस नाम है, देखिए फर्स्ट स्टेप इज ह्यूमैनिटी, सेकंड स्टेप इज यूनिवर्सल सोल, थर्ड स्टेप इज यूनिवर्सल इंटेलेक्ट, फोर्थ स्टेप इज निर्वाणा, निर्वाणा मीन डिवाइन लाइट। दिस इंटायर एरिया इज कॉल्ड दलाई लामा, आप जानते हैं कि दलाई लामा जो कि बुद्धिस्ट का स्पिरिचुअल लीडर है, जब भी कोई बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो जाता है वो, तो वो ग्रेजुअली धीरे धीरे निर्वाणा यानी सुप्रीम लेवल पे पहुंच जाता है। इसको आर्विंग की मदद से हम कह सकते हैं ये फोर बुद्धिज्म के दौर में, बुद्धिज्म ईरा में बना था। तो चलता आपसे आए, लाहौर से तो ये देखिए उस जमाने का डंजन और प्रिजन, उस जमाने का जिंदान या जेल। अच्छा। उस जमाने कदीम में जब भी कोई स्टेट के खिलाफ बावत करते, कोई फोर्ट पर हमले करते, जब वो बागी या हमलावर गिरफ्तार हो जाते, तो कहाँ जाता कोई बागियों और हमलावरों को, यहाँ पर ला के यहाँ से नीचे उनको फेंका जाता था। तो फेंकने के बाद कहाँ जाते, उस जमाने में एट दैट टाइम देयर वॉज नो डोर, देयर वॉज नो लेड, यहाँ पर कोई सीढ़ी कोई दरवाजा नहीं होता था, यहाँ से मुजरिमों को बागियों को नीचे फेंकने के बाद इस वेंटिलेटर उस रोशनदान को एक बड़ा सा पत्ता रखा जाता था, ताकि नीचे जो कैदी कैदे वो बाहर ना निकल सके, न फरार हो सके। ये दरवाजा और सीढ़ी को 2009 में रिनोवेशन के दौरान इसको एडअप किया गया है। आप जरा सीढ़ी की तरफ देखिए, इस बिल्डिंग का जो स्ट्रक्चर है एक किस्म का ओडन फ्रेम स्ट्रक्चर है, और इसका अर्थ को रेजिस्टेंस 8.5 रिक्टर स्केल बताया जाता है। अगर कोई अर्थ को एक 8.5 रिक्टर स्केल है इसको हिट करे, तो बिल्डिंग में इतना सा कैपेसिटी फ्लेक्सिबिलिटी इसमें पाई जाती है, या अर्थ को एक शॉक्स को झटके को या सर्वाइव या इसको एब्जॉर्ब कर सकता है, यानी इसी बिल्डिंग को एक खास हद तक इसको अर्थक्वेक प्रूफ बनाया गया है, यानी अर्थक्वेक इस बिल्डिंग को 8.5 मैग्नीट्यूड तक रिक्टर स्केल इसको इफेक्ट नहीं करेगा।
اور یہاں پر ایک چھوٹی سی روم ہے, اس میں ذرا ہم سب کو ایکوموڈیٹ کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے, تو میں ذرا آؤٹ سائڈ سے ہی اس کے بارے میں ایک دو باتیں آپ کے سامنے کروں گا. اس کمرے کو وار ٹائم پروٹیکشن روم اور سیف روم, یعنی قدیم زمانے میں جب بھی اس علاقے میں, اس ریجن میں کوئی لڑائی ہوتی, کوئی جنگ ہوتی, تو یہاں پر رویل فیملی کو چھپایا جاتا تھا, یعنی یہ ایمرجنسی میں ان کا ہائیڈ آؤٹ ہوا کرتا تھا, ان کی چھپنے کی جگہ ہوتی تھی. تو چلتے ہیں نیکسٹ روم میں, پلیز آ جائیے. خواتین کو ذرا آگے, ان کے لیے ذرا خیال کر, آگے آگے جگہ دیا, یہاں سے آپ پلیز بیٹے, یہاں سے آ گئے, رائٹ سائڈ, یہیں سے رائٹ سائڈ, پلیز یہاں سے میں ادھر آ جائیں. میڈم خواتین کو پہلے جانے دیجیے. جوان خاص ماسٹر بیڈ روم, دس واز لیونگ روم آف کنگ اینڈ کوئین, دس روم واز یوزڈ فار مارکیٹ پرپز ایز اے کچن, ایز اے بیڈ روم, ایز اے ڈائننگ ہال. ان دی اینشنٹ ٹائم دیئر واز نو سیپریٹ کچن, نو سیپریٹ بیڈ روم, نو سیپریٹ ڈائننگ ہال, ون روم واز یوزڈ فار مارکیٹ پرپز, فار سولر پرپز. ان دی سینٹر یو فائنڈ دس واز دی فائر پلیس فار ہیٹنگ اینڈ فار کوکنگ پرپز, دس واز دی سیٹنگ سپیس where they used to sit here, take their meal, their lunch. And this area was reserved for sleeping. This was their sleeping area, ان کی آرام گاہ ہوتی تھی. آپ ذرا بھائیو دیوار پہ نظر ڈالیے, تو دیوار پہ آپ کو تین سٹکس نظر آئیں گی. کیا ہے یہ؟ میں پہلے آپ سے یہ عرض کروں کہ یہ ایک ہینگر نہیں ہے, اس کو سن ڈائل کہتے جناب. سن ڈائل مینس سن کلاک, دو گھڑی. تو جیسے کہ آپ سارے جانتے ہیں کہ فورٹ ہے, 1100 سال پرانا فورٹ, آج سے 1100 سال پہلے اس زمانے کے لوگوں کے پاس ماڈرن ٹیکنالوجی نہیں تھی, ان کے پاس کوئی ایسا انسٹرومنٹ نہیں تھا آلہ جس کی مدد سے آپ ٹائم کا تعین کر سکے. اس وقت کے لوگ ایک موڈس آپرینڈائی, ایک اسپیشل میتھڈ کو یوز کرتے تھے جس کی مدد سے وہ اپنا ٹائم اور سیزن چینجز کا تعین کیا کرتے تھے, وہ اپنا ٹائم کیسے معلوم کرتے تھے. دیکھیے جب بھی صبح سورج مشرق سے طلوع ہوتا, جیسے جیسے لائٹ ٹوارڈز دا ویسٹ مغرب کی طرف موو کرے گا, جیسے جیسے لائٹ موو کرے گا ٹوارڈز دا ویسٹ, اس کی یہ جو شیڈو ہے, جیسے جیسے لائٹ موو کرے گا ٹوارڈز دا ویسٹ, تو سمولی ٹیر سے سٹی کی یہ شیڈو بھی لائٹ کے موو کے ساتھ ساتھ اپنا پوزیشن کو چینج کرتی تھی. پھر وہ لوگ سٹی کی سرکس بنا کے اس کو چھوٹے ڈویژن میں تقسیم کر کے اینگلز بنا کے اپنا ٹائم اور سیزن چینجز کا تعین کیا کرتے تھے. یہ پاسبل تھا دن کے ٹائم, لیکن رات کے ٹائم ان کے پاس ستاروں کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں تھا. وہ یہاں ہمارے کیبن ہے, گوڑن کیبن, جس میں کھانے پینے کا سامان, عشاء خورد و نوش, یعنی کموڈیٹیز وغیرہ کو رکھا جاتا تھا. ذرا ہم چلتے ٹیرس کی طرف, ذرا آپ ٹیرس پہ تشریف آئے, تو ٹیرس آپ درگے کیجیے گا کہ اس کو کیسا بنایا گیا. اس زمانے میں ان کے پاس ٹیکنالوجی نہیں تھی, مشینری نہیں تھی, تو اس وقت یہ لحاظ ہے. دیکھیے ذرا ہاؤ فینٹاسٹک ویو بھائی جان, ذرا اس کا بھی فکر نہیں, ہمیں آپ کی فکر ہے کہاں یہاں سے تھوڑا سا تکلیف ہو جائے تو دیکھیں نا, کوئی بچنے کا چانس نہیں ہے سر. پکنک کے لیے آ گئے تھے, تھوڑا سا ہاں تھوڑا سا احتیاط کرنا چاہیے. نہیں نہیں بھائی کو نہیں مرنا چاہیے کسی کو بھی. آج کی یار تمہارے منہ سے جب بھی باتیں نکلتی ہیں عجیب عجیب سی باتیں کیا کرو یار, جب کہہ دو بری بات کی بات کرو تاکہ دوسروں کا دل بھی خوش ہو جائے. آپ بس مرنے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. تو یہ ہو گیا ٹیرس. تو دیکھیے اس فورٹ کو بالکل ایک پہاڑ کے اوپر, ایک کلف کے اوپر, ایک ماؤنٹین کے اوپر اس کو بنایا گیا ہے. اس زمانے میں ان کے پاس مشینری نہیں تھی, ٹیکنالوجی نہیں تھی, اکوپمنٹس نہیں تھی. تو اس وقت کے لحاظ سے دیکھا جائے تو لوگوں نے ایک قسم کا وانڈر آف دا ورلڈ بنایا. جناب آج کل ہمارے پاس ماڈرن ٹیکنالوجی ہے, ہر قسم کے سامان ہے, اکوپمنٹس ہیں, مشینری ہے, لیکن ان کے ہوتے ہوئے بھی ہمیشہ بلڈنگ بنانے سے قاصر ہے. دیکھیے یہ جو فورٹ ہے, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس نیچر راک کا, اس نیچر ماؤنٹین کا
ایک پارٹ معلوم ہوتا ہے, اور یہ ساتھ میں یہ شاہی خاندان والوں کا, یہ ان کا شاور روم ہوا کرتا تھا, یہاں پر وہ اپنا شاور وغیرہ لیا کرتے تھے. باقی آپ سارے جانے سے اسی طرح واقف ہوں گے, یہ ریور ہوں گے, ہے دریائے ہوں گے, جو کہ اطاب آپ کے علاقے لے کر ہوں گا, اطاب آپ لے کے اور دو ہو کر آ رہا ہوں, اور یہاں سے جب آپ جائیں گے یہاں جو آئے اطاب آپ سے, اطاب آپ لے کر آگے کے بندے کے دوارے سے کنجرا دے چائنا بنتا ہے, ہمارے کنجرا آپ کو دنیا کا چھٹی کہا جاتا ہے, ضرور آپ لوگ سات سمندر سے تقریباً 8,000 فٹ پہ کھڑے ہیں, تو جب خنجر آپ جائیں گے تو اس کی ہائٹ دوری ہو جائے گی, خنجر آپ کی جو ہائٹ ہے وہ تقریباً 16,200 فٹ ہے, تو ہو سکتے اس وقت جب جائیں گے تو وہاں پر سنو سنو فال بھی تھوڑا ٹھنڈ ہے نا وہاں پر, ہاں یہاں پر جس کسی جائیں گے چھت پہ, چھت پہ بھی بہترین پوائنٹ ہے سپیکٹر بھی وہاں پر, یا فوٹوگرافی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, جس کسی کو کر دیں پہلے فوٹوگرافی کر لیں گے.